इस्लाम चाहते हो, जब दीन की बेहतरी चाहिए, चलो कुछ लोग इस्लाम नहीं मानते, पाकिस्तान को तो मानना पड़ेगा ना, वो तो हम सब IMF के कर्जदार हैं, तो इस सेंस में हम सारे पाकिस्तानी जन्नत नहीं जा पाएंगे। नेचुरली कत्ल हो जाते हैं, लेकिन जब कोई खवातीन कुरान पाक लेकर आती है तो सब दुश्मन खड़े हो जाते हैं एहतराम में। आप ये बताएं, अगर ये किसी दुश्मन मुल्क में होता, किसी नॉन मुस्लिम मुल्क में होता, तो हमारे मौलाना हजरात भी उड़ जाते। अब आप क्या भुट्टो साहब के दौर में भुट्टो साहब को फांसी दी गई, बाद में जजेस ने अपनी गलती मानी कि हमारी गलती थी, जी जी, लेकिन हम मौजूद हैं अडियाला जेल के बाहर और अवामी समंदर यहाँ पर मौजूद है, और हमारे साथ मौजूद है आयरन लेडी शानदाना गुलजार साहिबा, MNA पेशावर से हैं, इनसे जानते हैं 2 साल हो गए इमरान खान साहब को PTI के MNAs MPs वर्कर आते हैं, कब तक आते रहेंगे? अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। देखिए, पाकिस्तान पिछले 3.5 साल से कीमत दे रहा है पाकिस्तानी होने का। हम पे जो बैरूनी दुश्मन नाजिल हुआ बाइडन की नजर में या बाइडन की सूरत में, और जो हमारे अपने लोगों ने घुटने टेक दिए, तो आप समझ जाएं कि ये गेम बहुत बड़ी है। इमरान खान इस गेम की कीमत दे रहा है, वरना उसके पास पैसे, इज्जत, औलाद, नाम की कमी नहीं थी। वो चाहता तो इन गद्दारों की तरह डील करके पाकिस्तान से भाग जाता। बड़े बड़े गद्दार बाहर बैठे हुए हैं, यूके में, दुबई में, बेल्जियम में। खान जेल में बैठा हुआ है, अपनी मर्जी से उसको डील पे डील ऑफर होती है, वो उसको लात मार देता है। क्यों मारता है? क्योंकि उसको पता है कि ही इज द लास्ट मैन स्टैंडिंग। इमरान खान खड़ा है तो अवाम खड़ी है, और पाकिस्तान की जिंदगी के हम जामिन हैं। ठीक है, अल्लाह ताला आइन में लिखा हुआ है कि पाकिस्तान की हर चीज का मालिक अल्लाह है, जमीन अल्लाह की, मिल्कियत उसकी, सॉवरेंटी अल्लाह की। लेकिन हम अशरफुल मखलूकात है, हम पे एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि जो मुल्क 27 रमजान की रात को इस्लाम के नाम पे बना था, हमने उसके साथ खड़े रहना है। हमें पेंशन नहीं मिलती है पाकिस्तान के लिए खड़े होने की, हमें पाकिस्तान से खड़े होने के लिए प्लॉट नहीं मिलते हैं, हमें कोई मेडल नहीं मिलता। हम सिर्फ पाकिस्तान के लिए इसलिए खड़े हैं कि हमारा वतन है। इमरान खान जेल में इसलिए बैठा है कि वो नहीं चाहता कि जो 78 साल से पाकिस्तान की अवाम पे जुल्म है, जो ज्यादती है, जो महरूमियां हैं, हमारा गैस मुल्क से बाहर जा रहा है, हमारी बिजली, हमारा स्कूल, हमारा अस्पताल, किधर है ये सारी चीजें? ये मुल्क तो मादनियात से माला माल है। बाइडन क्यों हमारे पीछे पड़ा हुआ है? हमारे चाचे का पुत्र तो नहीं है, बट उसको हमारी मादनियात चाहिए। तो अगर मादनियात पाकिस्तान में है, पाकिस्तानियों को क्यों नहीं मिलती वो चीजें? क्यों लोग दर बदर की ठोकरें खाते? ये PTI की बात नहीं है। और खान साहब इंशाल्लाह जेल से तभी निकलेगा जब दुश्मनाने पाकिस्तान को समझ आ जाएगी कि इमरान खान को अपनी जात के लिए पाकिस्तान को कब समझ आएगी? तकरीबन 2 साल से ऊपर हो गए। एक इतना बड़ा लीडर इमरान खान जिनका नाम है, जिनके साथ कौम खड़ी है, आप क्या समझती हैं कि लीडरशिप को क्या स्टेप लेना पड़ेगा? देखें, दुश्मनाने मिस्र, उन्होंने 13 साल यूसुफ अलैहिस्सलाम, जिनकी हम पैरों की धूल भी नहीं है, यूसुफ अलैहिस्सलाम को 13 साल में जेल में क्यों रखा? इसी वजह से ना कि जब आप फलाह चाहते हो, जब आप इस्लाम चाहते हो, जब दीन की बेहतरी चाहिए, चलो कुछ लोग इस्लाम नहीं मानते, पाकिस्तान को तो मानना पड़ेगा ना, वो तो हकीकत है। आपने अल्लाह को नहीं देखा, पाकिस्तान को तो देखा है। तो जो लोग नहीं मानते अल्लाह को, पाकिस्तान को क्यों नहीं मानते? ये तो आपका मुल्क है, आपका पासपोर्ट है, आपका शनाख्ती कार्ड है, कहाँ जाओगे? अपनी बादशाहत है और किस मुल्क में जमाओगे? यही तो मुल्क है ना। अच्छा मैडम, एक बात बताइएगा, इस वक्त मैं अवामी समंदर देख रहा हूँ, बहुत बड़ी पब्लिक है, सख्त सर्दी है। अब आप थोड़ी सी तारीख आपने स्टडी की होगी भुट्टो दौर में, मैं जानना चाहता हूँ नवाज शरीफ साहब भी यहाँ पाबंद सलासल रहे, तो किसके लिए इतनी बड़ी पब्लिक आई है? बिल्कुल भी पाबंद सलासल नहीं थे। बाप बेटी डेली 80 से 120 लोगों से मिलते थे, उनके लिए खाना बन के आता था। मैडम का मैंने जो कमरा अंदर देखा हुआ है जेल में, वो जो झूठ की जी मैंने पता नहीं फ्राइंग पैन से इस तरह की, उनके 5 मुशक्कती थी। मैं खुद अडियाला जेल में ठहरी हुई हूँ, मुझे एक एक बात पता है कि बाप बेटी कितना झूठ बोलते हैं। एयर कंडीशंस इनके पास थे, इनके कपड़े कोई और धोता था, इनकी स्त्रियां कोई और। ये तो VIPs थी, यहाँ पे सिर्फ इंतजार में थे कि हमारी डील पक्की हो और एक रिस्पेक्टेबल टाइम जेल में गुजार ली, क्योंकि कल हमें यही लोग PM बनाने वाले, CM। इनको तब से पता था, इनकी डीलें तो तब की हो चुकी हैं। सारी ड्रामाबाजी है। फर्क इमरान खान में, शरीफों में, जरदारियों में यह है कि इमरान खान डील नहीं करता। भुट्टो साहब के दौर में भुट्टो साहब को फांसी दी गई, बाद में जजेस ने अपनी गलती मानी कि हमारी गलती थी, जी जी, लेकिन आप काइंडली ये बता दें क्या कि जब भुट्टो साहब सख्ती में थे तो इस तरह की पब्लिक थी उनके लिए? जब भुट्टो साहब सख्ती में थे, आप हिस्ट्री उठा के देखिए, सब अच्छा, खामोशी, पीपल्स पार्टी से फूल उगल रहे होते थे। वो बंदा जेल में था और ये लोग सब अच्छा सब अच्छा। ये लोग जो कहते हैं ना कि पार्टी के अंदर तफरीक की लड़ाई है, याद रखें, वी आर द पल्स ऑफ इमरान खान। जब तक हम आपस में डिसएग्री नहीं करेंगे, that simply means the issue is dead. We are fighting because हम सब ने कसम खाई हुई है कि जिस बंदे का हमने नमक खाया है, ये खंबा इलेक्शन था। इमरान खान को अल्लाह ने इज्जत दी है, बिल्कुल। वो तो इज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा बियदिकल खैर।
خیر اللہ کے ہاتھ میں, لیکن الیکشن میں نے عمران خان کے نام پہ جیتا ہے. یہ کھمبا الیکشن تھا, تو جس بندے نے ہمیں عزت دی ہے, اگر ہم اس کے لیے کھڑے نہیں ہو سکتے, اس سے موت ہمارے لیے بہتر ہے. اچھا میڈم, میں تھوڑا سا یہ جنرل نالج کے لیے سوال کرتا ہوں. میں یہاں اکثر کھڑا ہوتا ہوں, ایم این ایز آ رہے ہوتے ہیں, 4-5 ایم این اے اکٹھے آ رہے ہوتے ہیں, ورکر ان کے ساتھ ایک عد بھی نہیں ہوتا. ایم پی ایس کو دیکھتا ہوں تو ایسے بھی لوگ ہیں کہ جو خود ساختہ طور پر 8-10 ورکروں کو لاتے ہیں. تو آپ نہیں سمجھتی کہ ایم این ایز, ایم پی ایس کو 8-10 ورکر ساتھ لے کے آنے چاہیے؟ دیکھیں, آپ میری رہنمائی کریں, ہو سکتا ہے میں غلطی پہ ہوں. دیکھیں اس میں دو پہلو ہیں. اس وقت ہم آئے ہیں خان صاحب کی بہنوں کو سپورٹ دینے کے لیے. ہمارا ورکر بیچارہ ہمارے بھی کھاتا ہے, جیلوں میں بھی جاتا ہے, اور جتنی ورکر نے قربانی دی ہے, چاہے وہ 9 مئی ہو, چاہے وہ 25 مئی 2022 ہو, چاہے وہ 4 اکتوبر ہو, چاہے 26 نومبر ہو, ہمارے ورکرز کی جانیں گئی ہیں. ان کو تھانوں میں, پنجاب کے تھانوں میں ٹارچر کیا گیا ہے. تو ورکر پہ کبھی بھی ہم آنچ آنے نہیں دیں گے. تو یہ بات رکھیں. ایک دوسری بات, اس وقت میرے پیچھے 10 لاکھ بندہ کھڑا ہے. اگر میں یہاں آئی ہوں, میں اکیلی نہیں آئی, اور ان کو پتا ہے اگر یہ مجھے ہاتھ ڈالیں گے, ان کو پتا ہے کہ اس کے پیچھے 10 لاکھ بندہ کھڑا ہے. اور میں ایک بات بتا دوں خیبر پختونخوا کی, عمران خان نے جب صحت کارڈ بنا کے دیا تھا, وہ اے این پی یا پی ٹی آئی یا نون کے لیے نہیں بنایا تھا. وہ پاکستان کے ہر باشندہ, چاہے وہ پنجاب میں تھا, چاہے وہ کے پی میں تھا, ان کو ملتا تھا صحت کارڈ. اسی طرح ابھی بھی اس صوبے میں اتنی غیرت ہے کہ ان کو پتا ہے کہ عمران خان نے ہمارے صوبے کے ساتھ بہت حیا کی ہے. تو سارے لوگ میرے پیچھے, جو میں کہتی ہوں مجھے ووٹ تو 80,000 پڑا ہے, لیکن کھڑا میرے ساتھ 10 لاکھ. آپ نے ڈیفینیٹلی بہت اچھی بات کی ہے. اب آپ ہے ایک ایم این اے, جیسے کہ آپ کلیم کر رہی کہ میرے ساتھ 10 لاکھ لوگ کھڑے, ڈیفینیٹلی, لیکن ایک وزیر اعلیٰ آتا ہے جس کے پیچھے 4.5 کروڑ لوگ کھڑے ہیں, لیکن یہاں ایس ایچ او صاحب ان کو روک لیتے ہیں. نیچرلی جب جو بائیڈن کی حکومت ہوگی, جب مودی کی حکومت ہوگی, نیتن یاہو کی حکومت ہوگی, حق والا بندہ کیسے اس کو آگے آنے دیں گے؟ یاد رکھیں یہ بیرونی طاقتیں, عمران خان نے کہا تھا کہ جب میں نہیں ہوں گا ایز پرائم منسٹر, یہ تو اسرائیل کو بھی ایکسیپٹ کر لیں گے. بہت بڑی ڈرامہ بازی اس وقت چل رہی ہے. جو بائیڈن نے گیم کھیلا تھا, بائیڈن پی ٹی آئی کے خلاف گیم نہیں کھیلتا, وہ پاکستان کے خلاف کھیلتا ہے. تو جو پاکستان کے دشمن ہیں وہ ابھی بھی ایز وی سے ننگے سر گھوم رہے ہیں. ان کو لگتا ہے کہ ان کا کوئی پوچھ گچھ نہیں ہوگی. لیکن یاد رکھیں آج ایک بہت ہی غلیظ کام ہوا ہے. یاد رکھیں آپ میں جو ہوگا نا وہ سامنے آتا ہے. آج ان لوگوں نے, خان صاحب کی بہنیں اور باقی جو ورکرز تھے, قرآن کی تلاوت کری تو ان پہ گندا پانی گٹر کا پھینکا ہے. تو میں نے ان کو بولا اس میں کوئی حیرانگی کی بات نہیں ہے. اگر میں گٹر سے بھری ہوئی ہوں تو گٹر ہی نکلے گا, اور اگر مجھ میں قرآن ہے تو میرے منہ سے کلام ہی نکلے گا. تو شکر الحمدللہ کہ ان لوگوں نے اپنے آپ کو دنیا پہ واضح کر دیا کہ واٹ آر وی میڈ آف. قرآن پاک جہاں پر ہمارے پختونوں میں جھگڑے ہوتے ہیں, 8-10 قتل ہو جاتے ہیں, لیکن جب کوئی خواتین قرآن پاک لے کر آتی ہیں تو سب دشمن کھڑے ہو جاتے ہیں احترام میں. آپ یہ بتائیں اگر یہ کسی دشمن ملک میں ہوتا, کسی نان مسلم ملک میں ہوتا, تو ہمارے مولانا حضرات بھی اٹھ جاتے. اب آپ کیا ایکسپیکٹیشن کرتی ہیں سب سے؟ دیکھیں نہ مولانا ریلیونٹ ہے, نہ اسٹیبلشمنٹ ریلیونٹ ہے, نہ پی ٹی آئی ریلیونٹ ہے, نہ بیوروکریٹ ریلیونٹ ہے, نہ وکیل ریلیونٹ ہے, نہ انجینئر, نہ جوڈیشری. اس وقت the only thing that matters is پاکستان. اور جو پاکستان کی سلامتی بقا کی ایک واحد ہمارے پاس شکر الحمدللہ عمران خان ہے. جب تک وہ شمع جلے گی اور اس کو ہم جلاتے رہیں گے. دیکھیں فیصلے اللہ کے ہوتے ہیں زندگی موت کے, بٹ آفٹر دیٹ وی آر ریسپانسبل فار خان, وی دا پیپل. سو therefore یہ لوگ جو گندگی کر رہے ہیں, جو قرآن پہ ان لوگوں نے آج کیچڑ پھینکا, لٹرلی جو گندا پانی پھینکا, اگر یہ سویڈن میں ہوتا تو فورن آفس اس کو ڈماش بھیج دینا تھا. اگر یہ اسرائیل میں ہوتا ہے ہم اس کے خلاف بولتے ہیں. جب کشمیر میں ہوتا ہے, لیکن کیونکہ پنڈی میں, مریم کے صوبے میں, نواز شریف کے نوز ناک کے نیچے ہو رہا ہے. اب دیکھ لینا, طاقتور نہیں ہے, غافل ہیں. طاقتور بندہ ایسا کام کرتا ہے, یہ غافل ہیں, اور ان کو غافل رہنے دو. میرا کام نہیں ہے ان کو جگانا. یہ دیکھیں آپ اب سیاست سے ہٹ کے باتیں کر رہے ہیں, اب آپ اللہ کی اور دین کی بات کر رہے ہیں. تو میں ایز پی ٹی آئی ورکر بات نہیں کر رہی ہوں, میں ایز ایک مسلمان بات کر رہی ہوں, ناٹ ایون ایز اے پاکستانی, کہ جو میری کتاب پہ کوئی کیچڑ پھینکے گا تو دل سے بددعا نہیں نکلتی. میڈم ایک بات اور اپنی جنرل نالج کے لیے, میں چھوٹا بچہ تھا 35-40, میں اپنے علاقے مردان میں دیکھتا تھا, چھوٹا مجھے یاد ہے آج بھی, وہ گلیوں میں جاتا تھا تو افغانیز وہاں پہ رہتے تھے. ہمیں بتایا گیا تھا, اناؤنسمنٹ ہوتی تھی کہ جہاد کے لیے ہمارے گھروں سے بھی لوگ گئے. تو اب آپ یہ بتائیں کہ جب افغانستان میں روس حملہ کرتا ہے تو جہاد کے لیے ہم لوگوں کو تیار کیا جاتا ہے, تو کیا فلسطین کے لیے جہاد ہم پر فرض نہیں ہے, یا اس وقت غلط تھا, یا آج کیا سمجھتی ہے؟ ہر مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے, یہ میں نے نہیں کہا, یہ رسول اللہ علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ حجۃ الوداع میں ریپیٹ کیا, یہ قرآن میں لکھا ہوا ہے. تو کیا ہر مسلمان کے ساتھ کھڑا ہونا میرا کام نہیں ہے, چاہے وہ افغان ہو, چاہے فلسطینی ہو, چاہے شامی ہو, ہے نا؟ دیکھیں آپ بہت دور چلے گئے, آپ ادھر دیکھ لیں کہ آج راول پنڈی میں, اڈیالہ میں قرآن پہ کیچڑ پھینکا گیا, تو رہ کیا گیا؟ کیا رہ گیا؟ کجا فلسطین, کجا لاہور, کجا پنڈی. شرم کا موقع ہے. خان کیسے آئیں گے؟ یہ جو ابھی اسٹریٹ موومنٹ ہو رہی ہے, آپ سمجھتی ہیں کہ اسٹریٹ موومنٹ کے ذریعے خان صاحب باہر آ جائیں گے؟ دیکھیں سہیل افریدی صرف خیبر پختونخوا کا چیف منسٹر ہے, وہ پنجاب بھی گیا,
पंजाब में अपनी असलियत जो इस वक्त हुकूमत है उसने दिखा दी, वरना सुबह जिंदा दिलाने लाहौर का शहर है, इज्जत वाले लोग हैं, भारी भरकम लोग हैं, लेकिन उनको बंद कर दिया, कर्फ्यू लगा दिया, इतने बुज़दिल हैं कि कैंट पे कर्फ्यू लगा दिया। अच्छा 9 मई को कोई कर्फ्यू नहीं था, कैंट में लोग घूम रहे थे, कोर कमांडर के घर भी पहुंच गए और उस दिन कर्फ्यू लगा सुहेल के आने पे। तो माशाल्लाह को समझ आ गई ना कि जो इन लोगों ने 9 मई करवाया था उन्होंने सुहेल को भी रोक दिया। अब रह गई बात कराची जाने की, स्ट्रीट मूवमेंट की। हम हर सूबे में जाएंगे, ये मेरा पाकिस्तान है, मैं टैक्स पेयर का पाकिस्तान है, मैं हर जगह जाऊंगी, सीएम भी जाएगा, हम सारे जाएंगे, जहां तक हम जाएंगे। खान ने ऑर्डर किया स्ट्रीट मूवमेंट का, वो हम कर रहे हैं। What is the difference between Ali Amin Gandapur and now Sohail Afridi? दोनों खान के एमपीएज है, दोनों को खान ने से लेकर के सीएम बनाया, और जब खान ने फैसला किया अली अमीन ने इस्तीफा इज्जत से दे के साइड पे हट गया और सुहेल को सीएम बनाया, उसके बाद बैठा हुआ था। मेरे लिए किसी में कोई फर्क नहीं है, जब तक इमरान खान फर्क नहीं करेंगे मैं फर्क नहीं कर सकती। एक और सवाल है, मैंने अलीमा जी से भी पूछा था, कहते हैं उलमा कहते हैं कि जब कोई यहाँ से मरता है, फौत होता है, तो उस पर जितना भी कर्जा होगा अगर उसके वारिसीन वो कर्जा ना अदा करें तो वो जन्नत नहीं जाएगा। अब आप थोड़ी सी मेरी रहनुमाई करें कि हम सब IMF के कर्जदार हैं, तो इस सेंस में हम सारे पाकिस्तानी जन्नत नहीं जा पाएंगे? नेचुरली इन लोगों ने अपने बेटों अपनी बेटियों के जूतों के लिए, अपने नशों के लिए, अपने खानों के लिए, अपने जहाजों के लिए हमारी 3-3 पुश्तों को कर्जदार कर दिया, लेकिन इंशाल्लाह ऐसा हमेशा नहीं रहेगा। मैं उस रब में बिलीव करती हूँ, रब काबा में, रब वाशिंगटन DC में मैं बिलीव नहीं करती। मेरी जाती राय है कि रब्बुल आलमीन हम पे रहम करेगा, हमारी मेहनत होगी, रिजल्ट अल्लाह की तरफ से होगा। जज़ाकल्लाह आपका टाइम देने का बहुत शुक्रिया।